अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं फैसल मोहम्मद और आप देख रहे हैं हमारा यूट्यूब चैनल व्यूज़ ऑफ फैसल मोहम्मद। पाकिस्तान और बैनुल-अक़वामी हालात के हवाले से अपना तज्ज़िया लेकर हाज़िर है। पहले कुछ ज़िक्र हम कर लेते हैं। आपको मैंने बताया था कि जब से ये ट्रंप के मामलात तेज़ी से वाइट हाउस की तरफ बढ़ने शुरू हुए हैं, तो रूस और यूक्रेन की जंग में भी तेज़ी आ गई है। और रूस की अब पूरी भरपूर तरीके से कोशिश है, क्योंकि ये बात तो तयशुदा है और कि ट्रंप ने आने के बाद इस जंग को बंद करवाना है। ट्रंप बड़े वाज़ेह तौर पर कह चुके हैं, मुसलसल कह चुके हैं और अब भी कह रहे हैं। तो लिहाजा अब रूस की पूरी कोशिश है कि जब ये जंग बंद होगी तो उसको किसी ऐसे नुक्ते पे ले आकर बंद किया जाए जिसमें कहीं न कहीं रूस का हर तौर पे फ़ायदा हो। और क्योंकि जंग ये यूक्रेन की तरफ से शुरू की गई थी, यूक्रेन नेटो को लेकर आया था, तो लिहाजा कहीं न कहीं इसमें नुकसान जो हो ज़्यादा सौदा करने में यूक्रेन का हो। इसी हवाले से जो है इस वक़्त मामलात बड़ी तेज़ी से चल रहे हैं, लेकिन ये बात सिर्फ़ रूस की तरफ नहीं है, बल्कि दूसरी जानिब यूक्रेन भी बड़ी तेज़ी से कोशिश कर रहा है और यूक्रेन के पीछे नेटो की बड़ी भरपूर कोशिश है, अमेरिका की बड़ी भरपूर कोशिश है कि जल्द से जल्द जो है ना बड़े अहदाफ हासिल कर लिए जाएँ। इसलिए अब हो ये रहा है कि क्रीमिया के ऊपर बड़े हमले किए जा रहे हैं और क्रीमिया पे हमलों के लिए बराह रास्त जो है बरतानिया इनको सपोर्ट कर रहा है। गुज़िश्ता दिनों हुआ ये कि क्रीमिया के ऊपर और जो ब्लैक सी है उसके ऊपर जो है बरतानिया के जो है रॉयल नेवल जो है जहाज़ जो उनको बाकायदा काउंटर किया गया और उनको चेक किया गया, कंट्रोल किया गया। रशियन सखोई ने उनको बाकायदा काउंटर किया और तमाम चीज़ों को अच्छी तरीके से जांचने के बाद ये फ़ैसला हुआ और सबूत मिलने के बाद ये फ़ैसला और ये पता लग गया कि क्रीमिया पे जितने बड़े-बड़े हमले हो रहे हैं, क्योंकि गुज़िश्ता दिनों भी क्रीमिया पे बहुत बड़ा हमला हुआ। उसके अलावा क्रीमिया के अलावा जो है रूस की एक बड़ी रिफ़ाइनरी को बड़ा हमला हुआ। गो के इस वक़्त रूस यूक्रेन पे बड़े हमले कर रहा है, लेकिन इस वक़्त मसला ये है कि यूक्रेन जो है वो रूस के शहरी इलाकों पे हमले कर रहा है और शहरी इंफ्रास्ट्रक्चर जो है उसको तबाह कर रहा है। तो अब मसला ये है कि जब ये सारी बातें निकल कर सामने आ गई और ये बात सबूत सामने मिल गए और बैनुल-अक़वामी सैटेलाइट के ज़रिए, चीन के ज़रिए, दूसरे ममालिक के ज़रिए जब ये सबूत वाज़ेह हो गया कि क्रीमिया पर हमलों के लिए जो है सारा का सारा मवाद जो है बरतानिया ने फ़राहम किया था और तमाम बरतानिया की जो रॉयल एयर फ़ोर्स जो है वो इनकी सारी रेकी करके इनको सारी मालूमात दे रही थी। तो अब ये फ़ैसला किया गया है कि बरतानिया को हर सूरत में इसका कहीं न कहीं जवाब दिया जाएगा। इसी हवाले से जो फ़ौरी तौर पर गुज़िश्ता 24 घंटे के अंदर जो तब्दीलियाँ आई हैं वो ये हैं कि अमेरिका के साथ-साथ जो है बरतानिया का भी घेराबंदी करनी शुरू कर दी है रूस ने। और रूस ने फ़ौरी तौर पर जो है अपने मामलात जो हैं वो बरतानिया की तरफ भी ट्रांसफ़र करने शुरू कर दिए हैं। और जो बेलारूस है, बेलारूस के अंदर मज़ीद जो है उसने अपने जो है मिज़ाइल जो है तायनात किए हैं और वो जो मिज़ाइल अब लगाए गए हैं वो बराह रास्त बरतानिया के कई शहरों को हिट करेंगे। और एक ख़बर ये भी हमें कन्फ़र्म हुई है कि रूस ने बड़ी तेज़ी के साथ कुछ ऐसे मिज़ाइल बना रहा है जो कि बैक वक़्त जो है बरतानिया के कई शहरों को हिट कर सकते हैं। लेकिन ये मामला सिर्फ़ रूस की तरफ से नहीं है, बरतानिया भी बड़ी कोशिश कर रहा है और बरतानिया ने फ़ौरी तौर पर रूस की तमाम चीज़ों को देखते हुए बरतानिया ने भी बड़ी तेज़ी से तकरीबन 6000 किलोमीटर तक मार करने वाले जो है मिज़ाइलों के लिए काम करना शुरू कर दिया है। और बरतानिया के पास जो है कुछ मामलात थोड़े से गड़बड़ थे, कुछ हो सकता है कोई टेक्निकल वजूहात हो, तो फ़ौरी तौर पर जर्मनी से इसकी मदद ली गई है। यानी अगर दूसरे अल्फाज में मैं ये कहूँ कि रूस के शहरों पर हमला करने के लिए और फाइनल जंग करने के लिए बरतानिया और जर्मनी यानी दूसरे अल्फाज में नेटो जो है वो भरपूर तरीके से तैयारी कर रहे हैं। लेकिन ये आपको बात बताता चलूँ कि गुज़िश्ता 2 रोज़ कबल नेटो के जो जहाज़ और जो नेटो की जो फ़ौज वहाँ पे यूक्रेन के करीब पोलैंड के अंदर थी और रोमानिया के ऊपर थी, वहाँ पे उनके हालात को देखते हुए और कुछ लोग जो यूक्रेन के अंदर नेटो के आ चुके थे उनके ऊपर जो रूस ने बड़ी तेज़ी से हमले किए हैं उसमें नेटो के फ़ौजियों को बड़ा ज़बरदस्त नुकसान हुआ है। और हमें ये कन्फर्म खबर हुई है कि नेटो के फ़ौजी वहाँ से भागे हैं और फ़ौरी तौर पर वो तमाम जर्नैल जो कि नेटो की हिकमत अमली को पोलैंड के अंदर चला रहे थे वो फ़ौरी तौर पर उनको वापस तलब किया गया है और ये उनसे मालूम किया जाएगा कि वो किस नहज के हमले थे, क्या स्ट्रेटजी थी, क्यों ये नाकाम हुए, ताकि दोबारा जो है नेटो अपनी डिप्लॉयमेंट वहाँ पर कर सके। तो कहने का मतलब इस तमाम खबरों का ये है कि इस वक्त मामला जो है नेटो और रशिया के ख़िलाफ़ ये मामला बढ़ता जा रहा है और रूस और बरतानिया के दरमियान भी मामला बढ़ता जा रहा है। पहले तो सिर्फ मुखालफत टॉम शैडो मिज़ाइल की वजह से थी, क्योंकि रूस कहता था कि बरतानिया ने टॉम शैडोज़ मिज़ाइल दिए जिसकी वजह से हमारा नुकसान हुआ। लेकिन अब मामला टॉम शैडोज़ से की मुखालफत से निकल के बराह रास्त रूस और बरतानिया की मुखालफत पर आ गया है।
इस तमाम सूरत-ए-हाल को देख लें कि रूस के सकोई ने अपने सकोई तैयारों के जो है अड्डे भी मज़ीद बरतानिया के करीब करने शुरू कर दिए हैं। ब्लैक सी के अंदर मज़ीद जो है अपना बहरी बेड़ा बनाना भेजना शुरू कर दिया है। साथ ही साथ ये भी खबरें आ रही हैं कि रूस ने अपने बहरी बेड़ों में इज़ाफ़ा करने के लिए भी फ़ैसला किया, और इस हवाले से बड़ी ख़ामोशी से और खुफिया तौर पर, असल जो बात है ख़ामोशी से और खुफिया तौर पर अमल किया जा रहा है। वो क्या बना रहे हैं, तकमील के किस मरहले में हैं, या कहीं से आ रहे हैं, इस हवाले से कोई बात अभी फ़िलहाल कन्फ़र्म नहीं कही। मुख्तलिफ़ औक़ात में मुख्तलिफ़ बातें हैं, लेकिन असल मसला ये है कि बरतानिया जो है बरतानिया के साथ-साथ रूस जो है अपनी फ़ौजी जंगी तैयारियाँ बड़ी तेज़ कर रहा है। साथ-साथ एक और जो सबसे बड़ी खबर आ रही है वो ये है कि शुमाली कोरिया जो है वो बड़ी तेज़ी से अपने उसने मिज़ाइल बनाने शुरू कर दिए हैं, और अमेरिका को इसके ऊपर बड़ी तशवीश है। शुमाली कोरिया के अंदर हमारी जो हमने तस्दीक की है और हमारी मालूमात जो आई हैं, शुमाली कोरिया के अंदर तकरीबन कोई 12 के करीब ऐसी फैक्ट्रियाँ थी जो मिज़ाइल बनाने की जो बंद पड़ी थी, लेकिन उन तमाम फैक्ट्रियों को भी अब चालू कर दिया गया है। और अब ये पता लगा है कि गुज़िश्ता 3 हफ़्ते से दिन-रात वहाँ पर बड़ी तादाद के अंदर मिज़ाइल बनाने का काम हो रहा है। इस तमाम सूरत-ए-हाल के ऊपर पेंटागन बहुत परेशान है। पेंटागन ये सोच रहा है कि ये जो मिज़ाइल बन रहे हैं, क्या ये मिज़ाइल जो शुमाली कोरिया पे बन रहे हैं, क्या ये रूस को दिए जाएँगे, या फिर ये कि साउथ कोरिया के ऊपर कहीं शुमाली कोरिया जो है हमला करेगा। क्योंकि ये देखने में आ रहा है कि जब से प्यूटन की और किम जोंग की जो मुलाकात हुई है, उसके बाद से अमेरिका की मुखालफत जो हो रही है वहाँ पे, और अमेरिका और जो साउथ कोरिया जो है उसके हवाले से, और जो खित्ते के अंदर जो अमेरिकन मफादात हैं उन पर निशाना बनाने के हवाले से बड़ी तेज़ी आई है। और ये कहा जा रहा है, असल बात जो इसमें ये है वो ये है कि पेंटागन समेत कई यूरोप के और नेटो के इदारे इस बात की तस्दीक कर रहे हैं कि बहुत कुछ ये लोग खुफिया तरीके से कर रहे हैं। और कुछ का तो कहना ये है कि इन्होंने अपनी तैयारियों को कैमोफ्लेज किया हुआ है, यानी कुछ चीज़ें तो दिखाई ऐसी जा रही हैं कि यहाँ पर ये हो रहा है, लेकिन दरहकीकत वो नहीं हो रहा। इसके पसे पर्दा कुछ और जो है बड़ी कार्रवाइयाँ हो रही हैं। तो ये एक सूरत हाल जो है बताया गया है कि अमेरिका की परेशानी का बायस बन रहा है। दूसरी जानिब हुआ ये है कि हिज़्बुल्लाह की जनाब मामला जो है वो भी बढ़ता जा रहा है। हिज़्बुल्लाह ने एक जनाब हमला किया है गुज़िश्ता 24 घंटे कबल, और इतना ज़बरदस्त हमला किया है, कहा जाता है कि 7 अक्टूबर को जो इसराइल पर हमला हुआ था उसके तकरीबन बराबर का है, और इसमें बड़ा ज़बरदस्त इसराइल को नुकसान हुआ है। और एक फ़ुटबॉल ग्राउंड के ऊपर बताया गया है कि वहाँ भी हिज़्बुल्लाह ने हमले किया, जिसमें तकरीबन कोई 21 के करीब बच्चे थे जो फुटबॉल खेल रहे थे, उनकी भी हलाकतें हुई। लेकिन अब जहाँ तक वो प्रोपेगेंडा किया जा रहा है कि जनाब वो बच्चे थे, बच्चों पर हमला हुआ, तो इसराइल तो मुसलसल बच्चों को मार रहा है और मासूम बच्चों को मार रहा है, तो अब तो यह मामला आगे बढ़ चुका है। लेकिन जो असल में तशवीशनाक खबर ये है वो ये आ रही है कि लेबनान से मिलने वाली खबरों में कि इसराइल ने जवाबी कार्रवाई लेबनान पे की है, और अब ये बड़ा करीब होता जा रहा है कि लेबनान की और इसराइल की वाज़ेह तौर पर जंग हो जाए, और हिज़्बुल्लाह फुल फ्लैज जंग जो है वो करे। यहाँ लोगों को मैं एक बात बता दूँ कि आपने हिज़्बुल्लाह के दरमियान देखा है, हिज़्बुल्लाह के दरमियान और इसराइल के दरमियान अभी तक झड़प हो रही है, लेकिन बाज़ाब्ता जंग नहीं शुरू हुई है। और इसराइल ने अब कहा है कि उसका जवाब देंगे, जबकि आज फौरी तौर पर जब मैं आपसे बात कर रहा हूँ, आपसे बात करने से थोड़ी देर कबल हिज़्बुल्लाह ने वाज़ेह तौर पर कहा है कि हम इसराइल के साथ बड़ी जंग लड़ने के लिए जा रहे हैं, और उसने कहा कि हम अब इसराइल को सफ़ाहस्ती से मिटा सकते हैं। काउंटर के अंदर फौरी तौर पर ईरान का भी बयान आ गया है। उन्होंने कहा कि अगर फौरी तौर पर अगर ये मामला बढ़ा, अगर बराह रास्त जंग हुई इसराइल की और हिज़्बुल्लाह की, तो हम इस जंग से दूर न रहेंगे, हम उस जंग के अंदर ज़रूर शामिल होंगे। इस तमाम सूरत हाल को रूस और चीन भी देख रहा है, और एक सबसे बड़ी ख़तरनाक खबर ये है कि शायद हो सकता है अगर ये जंग बढ़े तो हो सकता है कि अमेरिका को दूसरे बॉर्डर पर भी उलझा दिया जाए, क्योंकि ये बात अब कन्फर्म खबर जो है कन्फर्म होती जा रही है कि बेलारूस के अंदर जो है चीन की अफवाज जो है वहाँ पर पहुँच चुकी है, और चीन के बहुत सारे टेक्टिकल वेपन्स जो है उनकी मौजूदगी का बेलारूस में इंकशाफ हुआ है। तो दर हकीकत जो है यहाँ तो कौम दुनिया में क्या हो रहा है, पाकिस्तान में तो हम लोग लगे हुए हैं इमरान खान के चक्कर में और बिजली के चक्कर में, लेकिन पसे पर्दा इतने दिनों में दुनिया के अंदर बहुत सारी तब्दीलियाँ होती जा रही हैं, और दुनिया जो है आहिस्ता आहिस्ता एक बड़ी जंग की तरफ बढ़ती जा रही है। अब देखना ये है कि क्या ट्रंप के आने से पहले ये मामला शुरू हो जाता है, या ट्रंप के आने तक ट्रंप इसको रोकने में कामयाब होते हैं। बात पाकिस्तान की हुई तो महबूब हसन साहब को पीके एक्ट के तहत उनको मजीद 2 दिन के जिस्मानी रिमांड पर दे दिया गया है। मामला जो है ना असल में इनके कंट्रोल में नहीं आ रहा है। देखिए अब यहाँ पे एक सूरत हाल बड़ी अजीब सी हो रही है। आपको पता है कि 90 से ज़ायद कम अज़ कम आपने खबर सुन ली कि आला सरकारी अफसरान जो हैं वो पाकिस्तान से निकल कर भाग गए हैं। वो भागे नहीं हैं, आपने सुना होगा ये भगाए गए हैं।
میں نے اس کی جب پوری تحقیق کی تو پتہ یہ لگا کہ ان کے اندر سے بہت سارے ایسے سرکاری افسران ہیں جو کہ وزارت مالیات، وزارت دفاع اور ٹیکنیکل جو ہے پاکستان کی جو ٹیکنوکریٹس کی جو ڈپارٹمنٹس ہیں جہاں پہ کہ ٹینڈرز وغیرہ نکلتے ہیں، گورنمنٹ کے معاملات دیکھے جاتے ہیں، ان کے کچھ لوگ تھے، اور اس کے علاوہ دفاع سے تعلق رکھنے والے بہت سے لوگ تھے، اینٹی کرپشن کے لوگ تھے، پولیس کے محکمے کے لوگ تھے، اور کہیں نہ کوئی وفاقی اداروں سے تعلق رکھنے والے بھی لوگ تھے، اور ان سب کے پاس جو ہے تقریباً ڈیول نیشنلٹیاں تھیں. یہ میں آپ کو بتا رہا ہوں، سب کے پاس ڈیول نیشنلٹی تھی، اور ان سب کو اس لیے نکالا گیا ہے کہ یہ جو بجلی کا جو آئی پی پیز کا اب جو معاملہ چلنے لگا ہے، جو سودے انہوں نے کیے ہیں جس پہ اب کہیں نہ کہیں آواز اٹھی ہے. ہم تو سالوں سے کہہ رہے تھے، لیکن وہ بات یہ کہ وہ ہے کہ بس جب وقت آتا ہے تو لوگ پوچھتے ہیں. ہم تو شروع سے کہتے رہے کہ جو معاہدے ہوئے ہیں غلط ہے، لیکن خیر ہماری بات نہیں مانی گئی. لیکن الحمدللہ اب چلے، جس نے بھی اٹھائی جیسے بھی اٹھائی، لیکن یہ اس پہ ابھی بھی اتنا کام نہیں ہو رہا جتنے طریقے سے کام ہونا چاہیے. تو اب ان لوگوں کو بھگا دیا گیا ہے، کیونکہ یہ جو آئی پی پیز کے سودے ہوئے ہیں، جتنے معاملات ہوئے اس کے اندر یہاں ہمارے جو موجودہ سیاستدان ان کا بھی ہاتھ شامل ہے، جو ہمارے کرتا دھرتا ہے، جو اس ملک کو ریاست کو چلاتے ہیں سابقہ، ان لوگوں کا بھی ہاتھ ہے. تو لہٰذا یہ ایسا نہ ہو کہ کہیں وہ لوگ پکڑے جائیں اور ان کے معاملات سامنے آئیں. تو لہٰذا ان کو جان بوجھ کر پاکستان کے مختلف ایئرپورٹ سے نکال دیا گیا، اور کہا یہ جا رہا ہے کہ نکل کے کیسے بھاگ گئے. 900 950 سے اوپر کے اشتہاری ملزمان جن پر کیسز چل رہے تھے، جن کا کہ نیب کے اندر جن کی فائلی تھی، وہ اچانک نکل کے بھاگ گئے. تو یہ جو ہے نا بات جو کی گئی ہے، اس کے پس پردہ جو ہے نا یہ ایک بہت بڑی گیم ہے. اس گیم کو آپ کو جماعت اسلامی کے جو ہے اس موجودہ جو ہے دھرنے سے آپ کو جوڑنا ہوگا. میں نے تحقیق کی تھی، کل میں نے آپ کو بتایا، میں نے تحقیقات کی اپنے طور پر کچھ سرکاری، غیر سرکاری اور تمام معاملات سے. جب میں نے اس کو چیک کیا تو پتہ یہ لگا کہ جو جماعت اسلامی کا جو دھرنا ہوا ہے، باقاعدہ طور پہ اس کو کہیں نہ کہیں سہولت ہوئی ہے، یا بات کنفرم ہو گئی. لیکن سہولت کس نے دی ہے؟ سہولت یہ حکومت نے نہیں دی، سہولت کسی اور نے دی ہے. اب میں نام نہیں لے رہا، آپ کو پتہ ہے کون یہاں پہ اصل سارے معاملات کرتے ہیں. ان طاقتوروں کو جو سہولت دیتے ہیں وہ تو ہمارے سیاستدان ہیں. سیاستدان میں اور ہمارے جو کرتا دھرتا جو طاقتور حلقے ہیں جو کچھ کرتے رہے، وہ کسی اور کے لیے سہولت کار ہیں، وہ باہر والوں کے لیے سہولت کار ہیں، اور یہ پی ڈی ایم جو ہے یہ اندر والوں کے لیے سہولت کار ہیں. تو یہ دو لوگ سہولت کار مل کے جو قوم کے ساتھ کھیل رہے ہیں گزشتہ 70 سالوں سے، یہ اس کے سارے نتائج جو ہیں آپ کو پھر دوبارہ بھگتنے پڑیں گے. ہوا یہ ہے کہ جماعت اسلامی کو لا کر چھوڑا گیا، جماعت اسلامی کو کہا گیا، ان سے بات چیت ہوئی کہ بھائی ٹھیک ہے، ایشو بہت اچھا ہے، آپ آئیں. اور ان کو ایک تھوڑا سا بتایا گیا ہے کہ ان کو تھوڑا سا وہ ریلیف دیا گیا، اور ریلیف دینے کے بعد ان کو کہا گیا کہ دھرنا لگا دیں. دھرنا اس لیے تھا کہ دھرنا میں جب زور ہوگا تو ان سے کہا گیا کہ ٹھیک ہے جناب، آپ جو آئی پی پیز کے حوالے سے جو بجلی کا معاملہ کیونکہ تھا اب اٹھ گیا ہے، اب اس میں بہت سارے لوگ پھنسنے والے ہیں. تو جنہوں نے معاہدے کیے تھے، جن کے پاس کاغذات تھے، جو ثبوت تھے، گواہ تھے، ان کو بھگا دیا گیا. ان کو تو نکال دیا، 800 900 بندوں کو نکال دیا باہر ایئرپورٹ سے، سب بھاگ گئے. اب کہا گیا ہے کہ جناب آپ یہاں پہ ہنگامہ کریں، اب بیٹھیں یہاں پہ، اور نتیجہ کیا ہوگا؟ دباؤ حکومت پر آئے گا تو حکومت آپ سے معاہدے کرے گی. جب حکومت معاہدے کرے گی تو حکومت ہی کے تو ہیں آئی پی پیز. جو آئی پی پیز کے جتنے کارخانے لگے ہوئے ہیں بجلی کا، جو آپ کا جو قوم کا جو خون چوس رہے ہیں، اس کے اندر سے آدھے کے قریب جو ہے نا وہ آئی پی پیز پاکستانیوں کے ہیں. یہ اس میں زرداری فیملی، یہ وڈیرا شاہی، اور ساری جتنی چینی کی ملیں ہیں، یعنی شوگر ملز ہیں، وہ بھی آپ کی سیاستدانوں کی. جتنے کے آٹا کے جو ملیں ہیں، جو آٹے کی جو فلاور ملز جو ہیں، وہ بھی ساری سیاستدانوں کی. آئی پی پیز جو ہے 50% سے زیادہ وہ ہے ان سیاستدانوں کے. تو یہ سارے کا سارا نتیجہ ہوا تھا. انہوں نے کہا کہ ان پر بوجھ ڈالو، جب یہ پھنسیں گے، جب یہ پیچھے کریں گے تو پھر ان کے اوپر دباؤ آئے گا. ظاہر سی بات ہے، جب بجلی بند ہوگی، جب آئی پی پیز کا پیسہ روک دیں گے، آئی پی پیز کے فنڈ روک دیں گے، تو بجلی بند ہو جائے گی. بجلی بند ہو جائے گی تو ملک کولیپس ہوگا. جب ملک کولیپس ہوگا، یہ سارے معاملات خراب ہوں گے، تو پھر اسٹیبلشمنٹ کو موقع ملے گا، ان کی چھٹی کریں گے. کن کی؟ ان حکومتیں. انہی کا جوتا انہی کے سر مارنے کے لیے یہ پورا پلان بنایا گیا ہے، اور اسی لیے لایا گیا ہے. اور اب خبر یہ آ رہی ہے، مجھے بتایا گیا ہے کہ پی ٹی آئی شاید اس دھرنے میں شامل ہونے جا رہی. مجھے نہیں پتا اس خبر میں کتنی سچائی ہے، لیکن یہاں میں آپ کو بتا دوں کہ اگر پی ٹی آئی اب آ رہی ہے تو پھر بہت غلطی کرے گی. پی ٹی آئی کو اگر شامل ہونا تھا تو روز پہلے دن شامل ہوتے، جس دن اس دھرنے کا اعلان ہوا تھا اسی وقت شامل ہوتے. دیکھیے، اگر ہو نا ساتھ میں، کہتے ہیں نا سرکاری طور پر بھی اگر ہے یا کوئی بھی تھا، اگر ایک موپ اگر جمع کر لینا، کوئی بھی جماعت جمع کرے، چاہے وہ حکومت کی مرضی سے کرے یا حکومت کے خلاف کرے، ایک موپ اگر آپ کوئی سیاسی جماعت جمع کر لیتی ہے تو آپ کے پاس دوسری پارٹی کو دیکھنا چاہیے کہ اس موپ کو وہ اپنے مفاد کے لیے کیسے استعمال کر سکتے ہیں. جیسے یہ دھرنا پہلے لگا تھا اسی وقت اگر پی ٹی آئی بھی، میرا خیال ہے، یہ حقیقت بات کر رہا ہوں، ہمیں کام اب نہیں بات یہاں کرنے کی ہوتی، بہت ساری چیزیں ہوتی ہیں. اس کو اگر مثال کے طور پہ یوں سمجھ لیں کہ اگر ایک جگہ 5000 آدمی کھڑا ہوا ہے اور وہ کسی مجمع کسی بھی جماعت کا ہے، اس 5000 کے اندر اگر آپ صرف 1000 کیا بلکہ 600 آدمی بھی اپنے داخل کر دیں تو اس مجمع کی حیت کو ٹوٹل تبدیل کر سکتے ہیں.
مکمل طور پر وہ مجمع جو ہے کنٹرول ہوتا ہے. اور یہ پریکٹیکل بات ہے اور پاکستان میں بھی کئی دفعہ ہوئی ہے. میں بات کر چکا ہوں ایم آر ڈی کی اور جو پی این اے کی تحریک چلی تھی. اب یہاں لمبا ہو جائے گا, پھر اس پہ کبھی بات کروں گا. بہت ساری جو اس کے اندر جماعتیں تھیں وہ اسٹیبلشمنٹ کی تھیں اور اسٹیبلشمنٹ نے ان کو ڈھیل دی تھی لانے کے لیے, لیکن پیچھے شاہد نورانی صاحب اور نوابزادہ نصر اللہ خان جیسی شخصیت تھی جنہوں نے اس کو ڈائیورٹ کر دیا سارے کے سارے معاملات کو. تو یہی میں کہہ رہا تھا کہ اس وقت ٹائم تھا, اگر پی ٹی آئی شامل ہوتی اس کے اندر تو پی ٹی آئی اس کو اپنے مفاد کے اندر استعمال کر سکتی تھی. لیکن اب کہا جا رہا ہے کہ شاید حکومت کے خلاف یہ جو معاملہ ہے آئی پی پیز کا, اس وقت اب اگر پی ٹی آئی ان کے ساتھ شامل ہونے جا رہی ہے بجلی کے ایشو پر, تو میں سمجھتا ہوں اس وقت شامل ہونا جو ہے وہ بے وقوفی ہوگی, کیونکہ یہ معاملہ جس میں بتایا نا کہ یہ حکومت کا اور جماعت اسلامی کا طے شدہ تھا. اور اب یہی ہوگا کہ اس حکومت کو رخصت کا فیصلہ ہو چکا. اور میں بار بار جو آپ سے بات بتا رہا ہوں کہ تبدیلی ہے, آ جائے گی سپتمبر یا اکتوبر تک ڈیفینٹ آ جائے گی. لیکن سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ کیا یہ تبدیلی عمران خان کے لیے آئے گی؟ لوگوں کو جو ہم بتانے کی کوشش کر رہے ہیں اپنے چینل سے وہ یہ ہے کہ آپ اس تبدیلی کی بات کریں, اس تبدیلی کی بات کریں, اس سینیریو کی بات کریں جس کے لیے عمران خان قید ہے. عمران خان ایک مکمل نظام کی تبدیلی چاہتا ہے. اب یہ لوگ جو خوش ہو رہے ہیں کہ حکومت چلی جائے گی, یہ صرف چہرے تبدیل کرنا چاہتے ہیں. مطلب نظام اگر اکتوبر تک, اگر مثال طور پر کہتے ہیں یہ تبدیلی آئے گی, لوگ بہت خوش ہو رہے ہیں کہ حکومت چلی آئے گی, چلی گئی. اکتوبر کے اندر جہانگیر ترین آ گئے, مشاہد حسین آ گئے, یہی ان کے ساتھ ٹیم لے کے ٹیکنوکریٹس, پھر آپ کیا کریں گے؟ خان تو اندر رہے گا. مسئلہ سارا یہ ہے کہ آپ کا پہلا پورا پریشر جو ہے وہ عمران خان کا ہی ریلیز پر ہونا چاہیے. آپ کا پورا پریشر جو ہے, جو آپ کا مینڈیٹ چوری کیا گیا اس کے پر ہونا چاہیے. ادھر ادھر کی باتیں کر کے کہ حکومت چینج ہو جائے گی فلانا, آپ کو پوری کوشش کرنی ہے کہ یہ جو موجودہ سیٹ اپ ہے, جس کو جو پی ڈی ایم 2 جو ہے اس کا محاسبہ کریں. دیکھیں میں بار بار کہتا رہا ہوں, لوگ مجھے کہتے تھے کہ آپ اسٹیبلشمنٹ کو سپورٹ کرتے ہیں. میں اسٹیبلشمنٹ کو سپورٹ نہیں کرتا, لیکن میں یہاں آپ کو حقیقتاً بتا رہا ہوں کہ اس وقت عوام کا جو بھی سب سے زیادہ نقصان کرنے والے ہیں, عوام کو تباہ کرنے والے ہیں, وہ یہی پی ڈی ایم کے یہ موجودہ سیاستدان ہیں. یہ سیاستدان جو ہیں, لوگ کہتے ہیں کہ ان کو, اچھا لوگ فوراً, اب ہمارے یہاں سمجھ بھی نہیں آتا, لوگ فوراً جواب کہ بھائی ان کو لانے والے کون ہیں؟ بھائی لانے والے چھوڑ دیں آپ, لانے والوں کو. ان کو زندہ کس نے چھوڑا ہوا؟ آپ کے درمیان چھوڑا کس نے ان کو؟ ان سیاستدانوں کو زندہ کس نے رکھا ہوا ہے؟ زندہ تو آپ لوگوں نے رکھا ہوا نا. آپ نے جب زندہ رکھا ہوا ہے, جب سکے آپ نے روڈ پہ پھینکے ہوئے ہیں, تو طاقتور آتے ہیں جن کی جو سکہ ہوتا ہے وہ اٹھاتے ہیں, اٹھا کے استعمال کر لیتے ہیں. سہولت کار تو یہ ہیں, آپ نہیں سمجھ رہے. آپ جس زمانے کے اندر کاکڑ تھا, کاکڑ کے دور کے اندر نواز شریف پیپلز پارٹی نہیں تھی, کاکڑ تو چلا گیا نا. اس کے بعد راحیل شریف آیا, نواز شریف بھی موجود تھے, مریم نواز بھی موجود تھی, ڈاؤن لیگز بھی ہوا, سب کچھ ہوا. کہاں گیا راحیل شریف؟ چلا گیا راحیل شریف, یہ آج بھی موجود ہے. اس کے بعد کون آیا؟ پھر اس کے بعد مشرف آیا, مشرف کے بعد پھر باجوہ آیا, اس وقت بھی موجود تھے, باجوہ کے دور میں بھی موجود تھے, راحیل شریف آ گئے, آج بھی موجود تھے. آپ لوگ سمجھتے کیوں نہیں ہیں؟ یہ سہولت کار ہیں, یہ ہر آنے والے کے لیے سہولت بنیں گے. ان کا اصل میں محاسبہ ہونا چاہیے. ہماری قوم فوراً کہتے ہیں ان کو لانے والا کون؟ لانے والوں کو چھوڑ دیں, آپ غرق کریں, لانے والے اتنے نیک نہیں ہیں. لیکن آپ مالک تو بنے نا, پہلے فیصلہ تو آپ کریں. قوم فیصلہ کیوں نہیں کرتی ہے؟ یہ ایک چھوٹی سی, میں آپ کو ایک بالکل آسان مثال آپ کو سمجھا دیتا ہوں. ایک گھر ہے, ایک گھر کے اندر کچھ لوگ رہتے ہیں, گھر کے اندر 2 آدمی یا 3 آدمی مل کے باہر والے سے بات کرتے ہیں کہ بھائی ہم آپ کو بتا رہے ہیں رات کو 12 بجے دروازے آپ کے کھول دیں گے, آپ نے آنا ہے, آ کے سب کچھ لوٹ لاٹ کے لے جانا ہے, اور جب آپ لوٹ کے لے جائیں گے تو پھر بعد میں آپ نے منصف بننا ہے, ہمارا حصہ ہمیں دینا ہے, اور بیٹھ کے ہم پھر اپنا مل باٹ کھائیں گے. انہوں نے دروازے کھول دیے, ساری چیزیں ان کو بتا دی. رات کو آئے چور, اور چوروں نے آ کے پورا گھر کا صفایا کیا, گھر والے میں 2-4 لوگوں کو مارا پیٹا اور لے کے نکل گئے. تو اب مجھے بتائیے کہ قصوروار جو چور جو آنے والے تھے وہ ہیں, یا جنہوں نے رستے بتائے, یا جنہوں نے ان کو سہولت کاری فراہم کی وہ ہے؟ یہ جو ہے نا سیاستدان, یہ سہولت کار ہے. آپ کو یاد نہیں ہے, یہ قوم بھول جاتی ہے. زرداری نے کیا کہا تھا؟ فوج کو کھڑے ہو کر ایسے انگش کر کے, انگلی اس طرح کر کے کہا تھا کہ ہم نے ہمیشہ رہنا ہے, تم نے آنا ہے اور چلے جانا ہے. اس کے بعد بھی اگر قوم نہ سمجھ سکے تو پھر میں کہتا ہوں کہ انا للہ و انا الیہ راجعون. آج کے لیے اتنا ہی. اپنا بہت خیال رکھیے گا. اللہ حافظ.